हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सुभान महमूद। और आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं वो इस सीरीज़ का तीसरा पार्ट है, जिसके अंदर अब आज मुस्लिम लीग की फाउंडेशन हो जाएगी। और हम लोग इस स्टोरी के कह लें कि तीसरी कड़ी को आज जोड़ने जा रहे हैं। सो मुस्लिम लीग 1906 में बनी, ढाका में। ऑब्वियसली ये आपको पता है, मैंने आपको पहले भी पार्टीशन ऑफ बंगाल में बता चुका था कि जब पार्टीशन ऑफ बंगाल के बाद उस साइड ईस्टर्न बंगाल की साइड पे ढाका जो था वो उसका सेंटर बन गया था, और कलकत्ता जो था वो दूसरी साइड का सेंटर बन गया था। तो मुस्लिम मेजोरिटी इलाका, अब आप जितनी भी आगे भी देखेंगे ना, कि जितनी भी पॉलिटिकल मूवमेंट्स हुई है ना, उसमें ढाका का जरूर कोई लेना देना था, क्योंकि वहां पर ज्यादा मुस्लिम रहते थे। सो क्योंकि वहां पर मुस्लिम्स डोमिनेंट पोजीशन में आना शुरू हो गए थे ईस्टर्न बंगाल वाली साइड पे। और ये एक बात याद रखिएगा कि आप इस इन सारे लेक्चर सीरीज को ना विद प्लेलिस्ट के अंदर देखें। ठीक है, तो इससे पहले आपको बंगाल पार्टीशन का पता होना लाजमी, का पता होना चाहिए। और आपको शिमला डेपुटेशन का लाजमी पता होना चाहिए। ये तो इस तरह समझ नहीं आएगी अच्छी तरह। सो ठीक है जी, 1906 में आप, क्योंकि ढाका एक अलग से सेंटर बन चुका था, वहां पर मुस्लिम डोमिनेट में थे, तो जब आप डोमिनेंट पोजीशन में आते हैं तो आप कहते हैं जी आप पॉलिटिकल स्ट्रगल भी, अब हर जगह वो कह रहे हैं ना, हर जगह पार्टी हो रही है। हर जगह सब कुछ होगा। तो इन्होंने कहा जी आप पॉलिटिकल पार्टी भी बनाते हैं। क्यों? क्योंकि इसके पीछे कुछ रीजंस भी थी। एक, आपने बंगाल की पार्टीशन के बाद जो झगड़े शुरू हुए, जो हिंदुओं ने उसके खिलाफ एहतजाज शुरू किया, और कांग्रेस ने सीवियरली कंडेम किया कि जी आपने ये इस प्रोविंस को दो हिस्सों में क्यों बांट दिया। आपने कांग्रेस ने इसको डायसेक्शन ऑफ सेक्रेड काउ मदर का। ठीक है, तो आपको नजर आना शुरू हो गया कि कांग्रेस इज नॉट अ सेकुलर लीग। सो कांग्रेस एक नॉन सेकुलर जमात है, और वो उसका बिहेवियर भी नॉन सेकुलर है, वो बिल्कुल हिंदुओं की जमात है। तो आपने कहा कि हमारे लिए अब एक हमारी नुमाइंदगी के लिए एक अलग से जमात होनी चाहिए। सो अब एक ये वजह बनी। दूसरा, शिमला डेपुटेशन के अंदर आप गए थे वायसराय से मिलने, और आपने उसको कहा था कि हमें सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए, क्योंकि हमने देख लिया कि हिंदुओं के साथ अब बगैर सेपरेट इलेक्टोरेट के रहना बहुत मुश्किल काम है। क्यों? क्योंकि वो जहां भी मुसलमानों को डोमिनेट होना देखते हैं, वो उनकी टांग खींचने लग जाते हैं। और किसी भी इदारे में, और ये बात भी एक थी कि मुसलमान एजुकेशन में वीक थे हिंदू। ठीक है, मुसलमान पॉलिटिकल सिस्टम में, अब देखे ना, वो कब की बन चुकी है कांग्रेस। आप 1906 में जाके बना रहे हैं, उनसे कोई 10 15 20 साल बाद। ठीक है, सो आप पॉलिटिकल सिचुएशन में भी पीछे थे। आप कहते थे जी हम तो इसकी सिस्टम का पार्ट ही नहीं ना है। ठीक है, आप कहते थे हम बस अपनी वो कहते हैं ना, एक 4 ईंट की मस्जिद बनाई हुई थी, तो उसके अंदर ही आप रह रहे थे। लेकिन जब आप उस 4 ईंट की मस्जिद से बाहर निकले, आप गए उससे अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल आपने स्टार्ट की, तो शिमला डेपुटेशन में आप मिलने गए वायसराय से। आपने कहा जी हमें सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए, हमें यूनिवर्सिटीज में कोटा चाहिए, हमें ये सारी चीजें चाहिए। तो उसके ऊपर उसने बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स दिया। उसने, हाँ, कोई वादा नहीं किया, लेकिन उसने कहा कि हाँ जी हम आपकी बिल्कुल ये जो बातें हैं बिल्कुल जायज़ है, और इसके ऊपर हम बिल्कुल कोई ना कोई काम करेंगे। उसने इस तरह कह के भेजा, तो ये आपके लिए एक बूस्टर था कि यार ठीक है, अगर ये हमारी इस तरह बातें मान रहा है, तो अगर लेटर सपोज वो कोई रिफॉर्म्स दे भी देता है, आपको ऐसी रिफॉर्म्स देता है जो कि आपके हक में है, तो उसके लिए कोई पॉलिटिकल सिस्टम तो होना चाहिए ना, कोई पॉलिटिकल पार्टी होनी चाहिए जो कि आपको रिप्रेजेंट करे। सो ये आपने फिर इस वजह से शिमला डेपुटेशन का एक बूस्टर था आपके पास। दूसरा, अपकमिंग रिफॉर्म्स आने लगी, आने वाली थी 1909 में। ठीक है, 1909 की रिफॉर्म्स आने वाली थी, मिंटो मार्ले रिफॉर्म्स। मिंटो मार्ले रिफॉर्म्स में क्यों? क्योंकि हर 10 साल बाद एक नई रिफॉर्म्स आती थी, जिसके अंदर हम हर साल कह लें, हर 10 साल बाद ना बड़े सगर की कंडीशन थोड़ी बेहतर हो जाती थी, और ब्रिटिश गवर्नमेंट इंडिया की जो लोग थे उनको थोड़ी सी पावर कन्वर्ट कर देती थी। तो अब क्योंकि 1909 में एक नई रिफॉर्म्स आने वाली थी, नया कॉन्स्टिट्यूशन आने वाला था, तो नया कॉन्स्टिट्यूशन तो नहीं, वैसे एक तरह से वो नया कॉन्स्टिट्यूशन ही होता था, क्योंकि हर 10 साल बाद जो चीज आती थी वो बिल्कुल ही मुख्तलिफ होती थी दूसरी से। सो 1909 में आने वाला था, तो आपने कहा जी अब आपने सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड रखी है, तो आपने उसके लिए पॉलिटिकल स्ट्रगल करनी है। आपने लोगों को उनको दिखाना है कि हाँ जी हम वाकई एक सेपरेट आइडेंटिटी हैं, इस वजह से सेपरेट इलेक्टोरेट मांग रहे हैं। तो आपने लोगों को एक झंडे के नीचे इकट्ठा करना था। सो वो झंडा मुस्लिम लीग का था, और आपने मुस्लिम लीग बनाई। और आपके जो मेन ऑब्जेक्टिव्स थे पॉलिटिकल ये पार्टी बनाने के हुए थे, लॉयल्टी टुवर्ड्स ब्रिटिश। अब ये पॉइंट जो है ना, ये बड़ा खतरनाक है। ठीक है, इसको हम थोड़ा सा आगे जाके डिस्कस करते हैं।
اچھا جی، پروٹیکٹ اینڈ ایڈوانسمنٹ آف مسلم پولیٹیکل رائٹس اینڈ سوشل رائٹس، یہ تو میرے خیال سے اس پہ کوئی بحث والی بات نہیں ہے، کیا اوبویسلی اس لیے بنائیے کہ آپ کے پولیٹیکل اور سوشل رائٹس کو جو ہے وہ بچایا جا سکے. اور کسی بھی دوسری جماعت یا کسی بھی دوسرے ریلیجن کے خلاف اگر آپ کے دل میں کوئی غبار ہے یا کوئی مسلمس کا کسی خلاف دل میں کوئی یہ ہے کہ ہم اس کو اس سوسائٹی کو، جیسے مسلمانوں کا ہندوؤں سے نفرت ہے، تو اس نفرت کو ختم کیا جائے، اس کے لیے یہ پولیٹیکل پارٹی بنائی گئی. ہاں، لویلٹی ٹورڈز برٹش کی اب بات. اچھا جی، اس کو ہم لوگ دیکھتے ہیں کانگریس کے پرسپیکٹو سے بھی اور مسلم لیگ کے پرسپیکٹو سے بھی. کانگریس جو تھی وہ ہمیشہ پاور پالیٹکس پہ یقین رکھتی تھی. پاور پالیٹکس کا مطلب کہ وہ ہمیشہ آزاد انڈیا کے لیے لڑ رہی تھی. وہ چاہتی تھی کہ انڈیا کو آزاد کروایا جائے برٹش سے. لیکن اس کے بالکل برعکس آپ نے کیا پوائنٹ رکھ دیا، آپ نے کہا جی لویلٹی ٹورڈز برٹش. ایک اس وقت کی کنڈیشن کے مطابق یہ پوائنٹ لازم تھا. کیوں؟ کیونکہ آپ کو، آپ جب آپ جنرل حمید گل کا بھی آپ میں بیان سن رہا تھا اس دن، وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے امریکہ کو امریکہ کی مدد سے ہرایا. تو اب اگر آپ نے برٹش کو ہرانا تھا تو آپ کو اس کے اندر گھسنا تھا، آپ کو اس کا پارٹ بننا تھا سسٹم کا. مسلمانوں نے یہ بات سمجھ لی پچھلے 1857 کے بعد سے، مسلمانوں نے یہ بات بالکل سمجھ لی کہ آپ برٹش کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے. آپ کو اگر ان برٹش سے چھٹکارا پانا ہے تو آپ کو اس پورے سسٹم کا پارٹ بننا پڑے گا، اور پھر آپ کو اس سسٹم سے نکلنا پڑے گا. حل اس سسٹم کے اندر سے ہی نکلنا. ٹھیک ہے، سو آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی. سو آپ نے کیا کہا جی، آپ نے لویلٹی ٹورڈز برٹش اس کا نام رکھا. ہاں، پاور پالیٹکس ہندو کر سکتے تھے کیونکہ وہ میجورٹی میں تھے. وہ جب چاہے وہ کسی بھی موومنٹ کے اوپر نکل جاتے تھے. آپ نے دیکھا ہوگا گاندھی جی سول ڈس اوبیڈینس کی موومنٹ، ہر کوئی چھوٹی سی چیز نہیں، سول ڈس اوبیڈینس کی موومنٹ. اور وہ اس بندے کا اتنا زیادہ دبدبا تھا اور روب تھا کہ اس سول ڈس اوبیڈینس سے برٹش واقعی ڈر جاتے تھے. اور وہ واقعی کہہ لیں کہ اپنے چیزوں کے اندر ریفارمز کرنے کے اوپر مان جاتے تھے. تو ہندو یہ کر سکتے تھے لیکن مسلم نہیں کر سکتے تھے. مسلم تعداد میں زیادہ نہیں ہے، تو مسلمس کے لیے یہ بڑا مشکل کام. مسلمس کے لیے ایک ہی حل ہے کہ وہ صرف اس سسٹم کے اندر جائیں، اس سسٹم کے اندر جو ریفارم آ رہی ہیں چھوٹے چھوٹے پارٹ میں بیبی سٹیپس کے اندر چل کے اس کو کمپلیٹ کریں. یہ صرف ہندو ہی اس ٹائم کر سکتے تھے کہ پاور پالیٹکس مسلم نہیں کر سکتے تھے. سو جی اس کو کیا ہوا جی، انہوں نے اس کے کانسیکوینس میں کانگریس نے اس کو بہت زیادہ کرٹیسائز کرنا شروع کر دیا. آپ نے ہر اینول سیشن پہ اس کو کرٹیسائز کرنا شروع کر دیا. خیر بہرحال مسلم لیگ جس طرح بھی گرتے پڑتے وہ مسلم لیگ بن گئی. اب مسلم لیگ کے بننے سے فائدہ کیا ہوا اور منٹو مارلر ریفارم میں اس کا کیا ایفیکٹ ہوا، وہ ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے. اگر آپ کو میرے لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو آپ اس کو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن لازمی دبا دیں تاکہ آپ اگلے آنے والے جو بھی لیکچرز ہیں ان کو آپ ٹائملی دیکھ سکیں.